पंजाब में सियासी हलचल, बुज़दार हुकूमत मुश्किल में, अलीम खान का तरीन ग्रुप में शमूलियत का ऐलान, पंजाब के तर्ज़ हुक्मरानी पर तशवीश का इजहार, आखिरी वक्त तक कोशिश है PTI को मुत्तहिद और मजबूत करें, तहरीक अदम एतमाद आने पर फैसला मुशावरत से करेंगे, अलीम खान की मीडिया से गुफ्तगू। अनफॉर्चुनेटली जहांगीर खान से हुकूमत के बाद काम क्यों नहीं लिया गया, उनको अहमियत क्यों नहीं दी गई, इसका जवाब आज तक समझ नहीं आ सका। पंजाब में जो कुछ हो रहा है और जिस तर्ज की हुक्मरानी है, मुखलिस कारकुनों को और PTI को वोट देने वालों को इस पे तशवीश है। अगर अदम एतमाद आती है तो हम सब मिल के उसका फैसला करेंगे कि हमने किसका साथ दिया। लाहौर में जहांगीर तरीन के घर बड़ी सियासी बैठक, अलीम खान, 3 सूबाई वुज़रा और 16 अरकान पंजाब असम्बली की शिरकत। जहांगीर तरीन की लंदन से बजरिया वीडियो लिंक मुशावरत। अलीम खान की 3 रोज़ में 40 से ज़ायद अरकान असम्बली से मुलाकातें। नून लीग की सीनियर क़यादत का भी अलीम खान से राबता। उस्मान बुज़दार कबूल नहीं, वज़ीर आला पंजाब की तब्दीली से कम पर कोई बातचीत नहीं, तर्ज़ हुक्मरानी ने पार्टी की साख तबाह कर दी, मजीद खामोश नहीं रहेंगे। आइंदा 48 घंटे अहम, अरकान की तादाद 50 से ज़ायद होने पर पावर शो होगा, तरीन ग्रुप के इजलास में अरकान की गुफ्तगू। हालात हुकूमत के हाथ से निकल रहे हैं, स्पीकर पंजाब असम्बली ने खबरदार कर दिया, हुकूमत को बड़े सियासी फैसले लेने का मशवरा। सियासत में जीत पहले फैसला लेने वाले की होती है। हुकूमत पंजाब के वुज़रा की परवेज़ इलाही से मुलाकात की अंदरूनी कहानी। अदम एतमाद का शोशा जल्द दम तोड़ जाएगा, हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। ऑपोजिशन मुल्क की तरक्की का सफ़र रोकने के लिए सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करने की कोशिश में है। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में मुत्तहिद हैं, हर गैर जमहूरी हथकंडे का मुकाबला करेंगे। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार। जो CM के पास पर्क्स हैं, शायद मेरे ज़ाती तौर पे मेरे पास शायद उससे ज़्यादा पर्क्स मौजूद हैं। जो वो गाड़ियाँ इस्तेमाल करते हैं, शायद उससे बेहतर गाड़ियाँ मैं इस्तेमाल करता हूँ। जो उनके पास सरकारी जहाज़ है, मेरे पास उससे बेहतर जहाज़ मौजूद है। मुझे ऐसी कोई ख्वाहिश नहीं है कि मैंने CM बनना था तो इसलिए मैंने इमरान खान का साथ दिया था। मैंने इमरान खान का साथ इसलिए दिया था कि इस पाकिस्तान में एक वाहिद उम्मीद थी कि जो इमरान खान की शक्ल में लोगों ने देखी थी। मेरे पास वज़ीर आला से बेहतर गाड़ियाँ, बुज़दार से अच्छा जहाज़ मौजूद, वज़ारत आला का ख्वाहिशमंद नहीं, ओहदे के बगैर भी पुरआसाइश ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। पंजाब का चीफ मिनिस्टर बनने के सवाल पर अलीम खान का जवाब। वज़ीर आज़म ने गवर्नर सिंध को जहांगीर तरीन और अलीम खान से राबते का टास्क दे दिया। अदम एतमाद वाले शौक पूरा कर लें, हमारी तैयारी मुकम्मल है, चोरों का एजेंडा नाकाम बना देंगे, जमहूरी हुकूमत को कोई खतरा नहीं, सियासी मुखालिफिन लूटी हुई दौलत के जरिए इनकलाब नहीं ला सकते। इमरान खान की कोर कमेटी के इजलास में गरज बरस। वज़ीर आज़म इमरान खान को घर भेजने का मिशन, अपोजिशन के 3 बड़ों की बैठक, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना फजल रहमान की मुशावरत। वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने पर इत्तफाक। मौलाना फजल रहमान ने तहरीक अदम एतमाद लाने के लिए फिर 48 घंटे दे दिए, कामयाबी का पहलू यकीनी, जहांगीर तरीन से कोई राब्ता नहीं, इमरान खान गली कूचों की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, सरबराह PDM की पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। गालियां तहरीक अदम एतमाद का रास्ता नहीं रोक सकती, रवैया घबराहट का सबूत। वज़ीर आज़म की खारिजा अमूर पर गैर मोहतात गुफ्तगू कौमी मफादात के लिए खतरनाक।
عمران نیازی اپنی سیاست اور ساکھ خراب کر چکے، پاکستان کی عالمی سیاست اور ساکھ خراب نہ کریں، اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی شہباز شریف۔ بلاول بھٹو کا وزیر اعظم کو مستعفی ہونے کے لیے 24 گھنٹے کا الٹیمیٹم، عدم اعتماد کا فیصلہ پنجاب اور سندھ نے سنا دیا۔ کٹ پتلی وزیر اعظم گھر چلے جائیں، اسمبلیاں توڑیں، الیکشن کرائیں اور ہمارا مقابلہ کریں، صاف اور شفاف انتخابات ہمارا مطالبہ ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کی گجرات لالا موسیٰ اور جہلم میں گفتگو۔ 172 آدمی آپ نے لے کے آنے ہیں، خاص اسپیکر کے خلاف ہو یا عمران خان کے خلاف ہو، وزیر اعظم کے ناکامی آپ کا مقدر ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں امپائر نیوٹرل ہیں، بہت اچھی بات ہے، شکر اللہ کا آپ کو 3.5 سال بعد یہ خیال آیا کہ امپائر نیوٹرل ہے۔ جب آپ ہاریں گے آپ کہیں گے تھرڈ امپائر نہیں آ رہا ہے، اور ان ساروں کو ایک ہی ٹوکرے میں بند کر دے گا عمران خان۔ کوئی غلطی کی گنجائش نہیں ہے، تو یاد رکھنا جھاڑو پھر جائے گا اور آپ کی سیاست اس کانسٹیٹیوشن ایوینیو پہ دفن ہو جائے گی۔ 172 ارکان آپ نے لے کر آنے ہیں، ہم تیار ہیں۔ اپوزیشن کو تحریک عدم اعتماد پر ناکامی ہوگی، یہ شکست پر پھر کہیں گے تھرڈ امپائر نے ہرا دیا۔ حکومت کو کسی مارچ سے کوئی مسئلہ نہیں، جیلوں سے بچنے والے جلد قانون کے دائرے میں ہوں گے، شیخ رشید کی پریس کانفرنس۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت نیشنل الیکشن پلان پر اہم اجلاس، آرمی چیف، وزرائے اعلیٰ اور وفاقی وزراء کی شرکت۔ نیشنل الیکشن پلان پر عمل درآمد رپورٹ پر بریفنگ۔ پشاور دھماکے کی مذمت، دہشت گردوں کو جلد انصاف کے کٹہرے میں لانے کی ہدایت۔ نفرت انگیز تقاریر کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اختیار کی جائے گی، وزیر اعظم عمران خان کا اعلان۔ وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات، ملکی اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی صورتحال سے متعلق امور کا جائزہ، پاک فوج کے پیشہ ورانہ امور سے متعلق بھی تبادلہ خیال۔ سابق صدر پاکستان رفیق تارڑ انتقال کر گئے، وہ عرصہ دراز سے علیل تھے۔ رفیق تارڑ کو دل کی تکلیف کے باعث اسپتال لے جایا گیا لیکن وہ جانبر نہ ہو سکے۔ صدر مملکت، وزیر اعظم، آرمی چیف جنرل قمر باجوہ اور دیگر شخصیات کا اظہار افسوس۔ نماز جنازہ میں سینکڑوں افراد کی شرکت۔ روس یوکرین جنگ، شہر ارپن میں شدید بمباری، راکٹ اور میزائل لگنے سے کئی مکانات زمین بوس۔ یوکرینی صدر کا یورپ سے روسی تیل کے بائیکاٹ کا مطالبہ۔ روس کی پیش کردہ 6 انسانی راہداریاں مسترد، ہمارے شہری بیلاروس نہیں جائیں گے، یوکرینی نائب وزیر اعظم ڈٹ گئے۔ روس اور یوکرین کے وزرائے خارجہ کی ملاقات جمعرات کو متوقع، ترکی کی ثالثی میں مذاکرات ہوں گے۔ ملکی سیاست میں ہلچل، سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی، 100 انڈیکس میں 1284 پوائنٹس کمی، سٹاک مارکیٹ 43,266 پوائنٹس پر بند۔ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر مزید 63 پیسے گر گئی، انٹر بینک میں ڈالر 178 روپے 13 پیسے کا ہو گیا۔ اور بارش سے متاثرہ راولپنڈی ٹیسٹ کے چوتھے روز بھی کم روشنی کے باعث کھیل جلد ختم، آسٹریلیا نے 7 وکٹ پر 449 رنز بنا لیے۔ مہمان کینگروز کو پاکستانی برتری ختم کرنے کے لیے مزید 27 رنز درکار، ٹیسٹ بے نتیجہ ہونے کا امکان۔